नादरीन, हमारा चैनल दारुल हिकमत देखने सुनने वालों को हकीम महमूदुल हसन की तरफ से अस्सलाम वालेकुम कबूल हो। नादरीन, आज का जो नुस्खा हम आपके पेश कर रहे हैं ये मुगल्लद के हवाले से है। कई दोस्तों ने मुगल्लद नुस्खे मांगे हैं, राब्ता करके कहा है कि मुगल्लद नुस्खे अच्छे आप अपलोड करें, भेजें हमारे पास, उनकी ज़रूरत है। तो ये मुगल्लद नुस्खों का सरदार नुस्खा है, बड़ा कीमती नुस्खा है और इसके फ़ायदे बहुत ज़बरदस्त हैं। तो आपको नुस्खा हम दे देते हैं। ये मुगल्लद भी है, मुक़व्वी भी है और हर उम्र के लिए, हर मौसम में यकसा मुफीद है। आप बनाएं और इस्तिफ़ादा हासिल करें। नुस्खा सुनने से पहले, बयान करने से पहले आपसे इल्तमास है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के निशान पर क्लिक कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, नुस्खा नोट फरमा लें। कतीरा, गूंद कतीरा, गुलनार, संदल सफ़ेद, निशास्ता, तबाशीर, मोचरस, बखड़ा, माए खुर्द, कुश्ता कली हर एक 4 माशा, कहरबा शमी, मस्तगी रूमी, गुल इरमनी, पुदीना, साल मिस्री, पखान बेद, माया शुतर आराबी असली, लूद गुजराती, बहमन सुर्ख, बहमन सफ़ेद और हर एक 9 माशा। ये जो दूसरी अद्वियात बताई हैं ये हर एक 9 माशा। आगे फिर तीसरा स्टेप, मूसली सियाह, मूसली सफ़ेद, बोफली बूटी हर एक 3 तोला, कूट छान कर इसके बराबर वज़न मिस्री मिला लें। इसके बराबर वज़न कंद सफ़ेद या मिस्री मिलाकर इसकी खुराक 5 माशा है। 5 माशा सुबह शाम दूध के साथ दें, खाली पेट देना है, दूध के साथ दें। और इससे पहले देख लिया करें कि मरीज़ का मैदा तंदुरुस्त है। अगर मैदा तंदुरुस्त नहीं है, गैस और तबखीर बनाता है, तो पहले कुछ दिन मैदे का इलाज किया जाए। जब मैदा तंदुरुस्त हो जाए तो फिर उसको ये नुस्खा दें। 5 माशा सुबह शाम इस्तेमाल करें। इसके साथ रिकत, सूरत इंजाल, एहतलाम जरियान का कला कमा हो जाएगा। ये लाजवाब नुस्खा है। आज़ाए रईसा को कुव्वत देगा, आज़ाए रईसा को कवी कर देगा और आज़ाए नफीसा को भी ताकत पहुँचाएगा। बेबदल नुस्खा है, मनी को निहायत गाढ़ा करता है, कमर को मजबूत बना देता है, आसाबी ताकत बढ़ाने में बेनज़ीर है। आसाबी ताकत बढ़ाने में इसका नज़ीर मिलना मुश्किल है और दिमाग को पुरजोर बनाता है, ताकतवर बनाता है दिमाग को। तो ये नुस्खा आप बनाएं। ये हर मौसम में आप ये खिला सकते हैं, सर्दी में, गर्मी में खिला सकते हैं। मर्दाना ताकत की कोई दवाई देनी हो, शंगरफ खिलानी हो या कोई और दवाई देनी हो मरीज़ को, तो उससे पहले ये मुगल्लद खिलाएं। तो हमने मुगल्लद के बड़े अच्छे नुस्खे आप तक अपलोड कर दिए हैं। इंशाअल्लाह आप बनाएं और इनसे इस्तिफ़ादा हासिल करें और अपनी नेक दुआओं में हमें याद रखें। नाज़रीन, ये जो नुस्खे हैं ये मामूली नहीं हैं, बड़े कीमती नुस्खे हैं। दिखने में इनके अज्जा आपको मामूली नज़र आएंगे, लेकिन जब आप इनका मुरक्कब तैयार करेंगे और किसी मरीज़ को देंगे, वह इनको कम अज़ कम 1 महीना इस्तेमाल करेगा तो वह आपका गर्विदा हो जाएगा। वह आपकी तारीफ़ किए बगैर रह नहीं सकता, क्योंकि ऐसे नुस्खे मिलना बहुत मुश्किल है। आजकल आम नुस्खे लोग बता देते हैं और ख़ास नुस्खे नहीं बताते। तो ये हमारी मतलब के ख़ास नुस्खे हैं, ख़ानदानी मुजर्रब नुस्खे हैं। आप बनाएं, इस्तिफ़ादा हासिल करें और अपनी नेक दुआओं में हमें याद रखें और नमाज की पाबंदी करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन, हमारे चैनल दारुल हिकमत की तरफ से तमाम देखने सुनने वालों को हकीम महमूदुल हसन की तरफ से अस्सलामु अलैकुम कबूल हो। नाज़रीन, आज एक और नुस्खा हम आपकी नज़र कर रहे हैं। ये बेहतरीन नुस्खा है, ये भी मुगल्लद भी है, मुमसक भी है और क़ुव्वत बाह भी इसके अंदर है।
اور جریان احتلام کا بھی خاتمہ کرتا ہے۔ بہترین نسخہ ہے، ناظرین یہ بنائیں اور اپنی نیک دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں۔ ناظرین نسخہ سننے سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے نشان پر کلک کر دیا کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک جلد سے جلد پہنچ سکے۔ ناظرین نسخہ ہم آپ کی نظر کر رہے ہیں، یہ نسخہ سنیں اور اس کو بنائیں اور اس سے استفادہ حاصل کریں۔ موسلی سفید، موسلی سیاہ، سالب مصری، شقاقل مصری، بہمن سرخ، بہمن سفید، عقاقیہ، عقر کرہا، جلوتری، کتیرا، گوند کیکر، ہر ایک تولہ، سبوس ایسب گول 2 تولہ، ورق نقرہ نصف دفتری، یعنی 50 عدد ہونے چاہیے ورق نقرہ جو ہے، اور اصلی والے ہونے چاہیے۔ الائچی دانہ، الائچی خرد 6 ماشا، جو اس میں گوندے ہیں ان گوندوں کو روغن زرد میں بریاں کریں، باقی وہ ادویات کو کوٹ چھان کر سب کو ملا کر تمام کے وزن کے برابر مصری ملا کر 4 ماشا صبح شام دودھ سے کھائیں۔ جریان احتلام کا خاتمہ ہو جائے گا، صورت انزال کا جتنا پرانا مرض ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر آدمی کی ٹائمنگ کمزور ہے تو ٹائمنگ صحیح ہو جائے گی۔ صورت انزال کے مرض کو یہ جڑ سے نکال دینے والا نسخہ ہے۔ منی کی فراوانی ہوگی اور غلظت سے کمر کو نہایت فائدہ پہنچتا ہے، اور دماغ اس کے لیے یہ اکسیر ہے، دماغ کی طاقت کے لیے یہ اکسیر ہے، اور طبی امساک پیدا کرتا ہے، یعنی طبیعت کے اندر وہ چیز پیدا ہو جاتی ہے، جسم کے اندر وہ طاقت پیدا ہو جاتی ہے کہ طبی امساک پیدا ہو جاتا ہے۔ اس کا استعمال صرف 1 مہینہ ہے، زیادہ استعمال نہیں ہے۔ بدن کو چست اور چالاک کر دیتا ہے اور طاقت کو بڑھا دیتا ہے۔ نہایت عجیب خاصیتوں کا یہ حامل ہے اور نہایت مجرب اور آزمودہ ہے۔ کئی دفعہ کئی دوستوں کو بنا کر دیا تو انہوں نے اس کا بہت تعریف کی ہے، یہ قابل تعریف بھی ہے۔ تو آپ یہ بنائیں اور اپنے مریضوں کو دیں اور ان سے پھر دعائیں حاصل کریں۔ انشاءاللہ جس کو آپ یہ بنا کر دیں گے وہ آپ کو دعائیں ہی دے گا، کیونکہ یہ اچھی چیزیں ہیں اور اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ بہترین یہ نسخہ ہے، آپ بنائیں اور استفادہ حاصل کریں اور اپنی نیک دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں۔ نماز کی پابندی کریں۔ والسلام۔ ناظرین ہمارے چینل دارالحکمت کی طرف سے تمام دیکھنے سننے والوں کو حکیم محمود الحسن کی طرف سے السلام علیکم قبول ہو۔ ناظرین آج ایک اور نسخہ ہم آپ کی نظر کر رہے ہیں، یہ بہترین نسخہ ہے، یہ بھی مغلظ بھی ہے، ممسک بھی ہے اور قوت باہ بھی اس کے اندر ہے، اور جریان احتلام کا بھی خاتمہ کرتا ہے۔ بہترین نسخہ ہے، ناظرین یہ بنائیں اور اپنی نیک دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں۔ ناظرین نسخہ سننے سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے نشان پر کلک کر دیا کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک جلد سے جلد پہنچ سکے۔ ناظرین نسخہ ہم آپ کی نظر کر رہے ہیں، یہ نسخہ سنیں اور اس کو بنائیں اور اس سے استفادہ حاصل کریں۔ موسلی سفید، موسلی سیاہ، سالب مصری، شقاقل مصری، بہمن سرخ، بہمن سفید، عقاقیہ، عقر کرہا، جلوتری، کتیرا، گوند کیکر، ہر ایک تولہ، سبوس ایسب گول 2 تولہ، ورق نقرہ نصف دفتری، یعنی 50 عدد ہونے چاہیے ورق نقرہ جو ہے، اور اصلی والے ہونے چاہیے۔ الائچی دانہ، الائچی خرد 6 ماشا، جو اس میں گوندے ہیں ان گوندوں کو روغن زرد میں بریاں کریں، باقی وہ ادویات کو کوٹ چھان کر سب کو ملا کر
तमाम के वज़न के बराबर मिश्री मिलाकर 4-4 माशा सुबह शाम दूध से खाएं। जरियान इहतलाम का ख़ात्मा हो जाएगा। सूरत अंजाल का जितना पुराना मर्ज़ है वो ठीक हो जाएगा। अगर आदमी की टाइमिंग कमज़ोर है तो टाइमिंग सही हो जाएगी। सूरत अंजाल के मर्ज़ को ये जड़ से निकाल देने वाला नुस्खा है। मनी की फरावानी होगी और गिलज़त से कमर को निहायत फ़ायदा पहुँचता है और दिमाग इसके लिए ये अक्सीर है। दिमाग की ताकत के लिए ये अक्सीर है और तभी इमसाक पैदा करता है, यानी तबीयत के अंदर वो चीज़ पैदा हो जाती है, जिस्म के अंदर वो ताकत पैदा हो जाती है कि तभी इमसाक पैदा हो जाता है। इसका इस्तेमाल सिर्फ़ 1 महीना है, ज़्यादा इस्तेमाल नहीं है। बदन को चुस्त और चालाक कर देता है और ताकत को बढ़ा देता है। निहायत अजीब ख़ासियतों का ये हामिल है और निहायत मुजर्रब और आज़मूदा है। कई दफ़ा कई दोस्तों को बना कर दिया तो उन्होंने इसका बहुत तारीफ़ की है। यह काबिल तारीफ़ भी है। तो आप ये बनाएं और अपने मरीज़ों को दें और उनसे फिर दुआएं हासिल करें। इंशाअल्लाह जिसको आप ये बना कर देंगे वो आपको दुआएं ही देगा, क्योंकि ये अच्छी चीज़ें हैं और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बेहतरीन ये नुस्खा है, आप बनाएं और इस्तिफ़ादा हासिल करें और अपनी नेक दुआओं में हमें याद रखें। नमाज की पाबंदी करें। वस्सलाम।